बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सैर करने वाले हैं जनूबी यूरोप में वाक़या एक जज़ीरा नुमा मुल्क जमहूरिया इतालिया की, जिसे हम लोग इटली के नाम से जानते हैं। आज हम आपको इस मुल्क के बारे में कुछ दिलचस्प मालूमाती और हैरानकुन बातें बताएंगे जो यकीनन आप आज से पहले नहीं जानते होंगे। इटली के शहर संडोला में रहाइश रखने वालों को 2000 यूरो से ज़ायद अदा किए जाते हैं, ताहम इसके लिए शर्त ये है कि अहल खाना की तादाद कम अज़ कम 4 होनी चाहिए। लंबरगिनी, फरारी, फिएट, अल्फा रोमियो, लाफिएट, पगानी, माज़ेराती अगर आपको पसंद है तो जान लीजिए ये सब इटली से आई हैं। इटली में तलाक की सबसे बड़ी वजह व्हाट्सएप पर मैसेज बताई गई है। वेटिकन सिटी को अगर हम इटली में मौजूद एक अलग मुल्क कहें तो ये बेजाना होगा। ये शहर ईसाइयों के लिए वही अहमियत का हामिल है जैसे मुसलमानों के लिए मक्का मुकरमा। इस शहर के तमाम अखराजात स्विट्ज़रलैंड की हुकूमत उठाती है। इटली में जब कोई इस दारे फ़ानी से कूच कर जाता है तो उसे गाड़ी से निकाल कर सब लोग तालियां बजाते हैं, जैसे किसी बड़ी महफिल में किसी नामूर शख्सियत के आने पर बजाई जाती है। इटली की करेंसी को यूरो कहा जाता है और 1 यूरो पाकिस्तानी 185.59 रुपयों के बराबर है। इटली का कॉलिंग कोड +39 है। इटली को ईसाईयत का मरकज़ भी कहा जाता है। रोमन कैथोलिक फ़िरके के रूहानी पेशवा जिन्हें पोप कहा जाता है। पोप के बारे में कहा जाता है कि वो कभी भी शादी नहीं करता। इसके तमाम अहकामात मानना हुकूमत पर ज़रूरी है। जो वेटिकन में रहता है, जो हर एतवार को अपनी ज़ियारत करवाता है, पोप का ओहदा तब तक उसके पास रहता है जब तक पोप इस दारे फ़ानी से कूच नहीं कर जाता। अगर हम वेदर की बात करें तो वो भी हर शहर में एक जैसा नहीं रहता। मिलान ठंडे सिटी की वजह से पहचाना जाता है और रोम गर्म शहरों में शुमार होता है। इटली में शादी के मौका पर तमाम गाड़ियों वाले हॉर्न बजाते हैं और सड़कों पर हर तरफ हॉर्न ही हॉर्न का शोर होता है। इटली में अगर आप बगैर लाइसेंस के गाड़ी चलाते पकड़े जाते हैं तो कार जब्त होने के साथ 1500 यूरो जुर्माना भी साथ अदा करना होता है। इटली में ड्राइविंग का कानून दूसरे ममालिक से कदरे मुख्तलिफ है। अगर आपके पास इटालियन ड्राइविंग लाइसेंस है तो आपको लाइसेंस के साथ 23 पॉइंट भी दिए जाएंगे। इटली के ग्राउंड फ्री नहीं बल्कि यहाँ खेलने वाली टीमों को मंथली फीस अदा करनी होती है। हैरानगी की बात यह है कि फुटबॉल इटली का कौमी खेल है। इटली की आबादी अक़वाम मुत्तहिदा की ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार के वर्ल्डोमीटर की वसाअत पर मबनी 3 जून 2020 बरोज़ बुध तक 6,04,68,295 है। अक़वाम मुत्तहिदा के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इटली 2020 में आबादी का तखमीना 6,04,61,826 अफराद पर है। इटली की आबादी दुनिया की आबादी के 0.78% के बराबर है। इसके अलावा चाइनीज़ की एक बहुत बड़ी तादाद इटली में रहाइश पजीर है। एक अंदाजे के मुताबिक 3,10,000 चीनी बाशिंदे इटली में रहते हैं, जो मुल्क के गैर यूरोपीय यूनियन के 8.3% शहरी हैं, जो कि मुल्क में मुकीम गैर मुल्की शहरियों की तीसरी बड़ी जमात है। ईसाईयत के बाद यहाँ सबसे ज़्यादा तादाद मुसलमानों की है, जो अंदाज़न 13,80,000 अफराद के करीब है। इटली का कुल रकबा
3,01,336 مربع کلومیٹر ہے۔ رقبے کے لحاظ سے اٹلی دنیا میں 71ویں نمبر پر آتا ہے۔ اٹلی کے بارے میں کچھ دلچسپ حقائق کی بات کی جائے تو یہ ملک پورے یورپ میں سب سے اونچے پہاڑی سلسلے کے ساتھ پہلے نمبر پر آتا ہے۔ اٹلی میں ایوریج تنخواہ کم از کم 920 یورو ہے اور زیادہ سے زیادہ 16,300 یورو ہے، جس میں رہائش، ٹرانسپورٹ اور دیگر مراعات شامل ہیں۔ اٹلی میں 90% کے قریب بوڑھے اکیلے رہتے ہیں۔ ایک زمانے میں رومن امپائر کے نام سے جانی جانے والی سلطنت روم آج اٹلی کا دارالحکومت ہے۔ یہ شہر 25 لاکھ افراد کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے۔ اٹلی اپنی معیشت کے اعتبار سے دنیا میں 8ویں نمبر پر آتا ہے۔ اٹلی میں جرائم کی شرح 5% ہے، جبکہ تعلیم کی شرح 100% ہے۔ اٹلی میں 5 سال کے بچے کو اسکول جانا لازمی ہے۔ بچے کی غیر حاضری کی صورت میں والدین کو جرمانہ کی صورت میں سزا کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر ہم بات کریں امیگریشن کی تو یورپ میں دوسرے ممالک کی نسبت بہت ہی آسان ہے۔ ورک پرمٹ لینا بھی دوسرے ممالک کی نسبت بہت آسان ہے۔ اٹلی میں ہر سال ایک کوٹا مختص کیا جاتا ہے اور غیر یورپی ورکرز کو اٹلی کے ویزے جاری کیے جاتے ہیں۔ ان ویزوں میں زیادہ تعداد ان ویزوں کی مختص کی جاتی ہے جو مخصوص مدت کے لیے ہوتے ہیں، اور موسمی کام کے لیے آنے والے ورکرز کے لیے ویزے زیادہ ہوتے ہیں۔ اس لیے اس امیگریشن کو موسمی امیگریشن کہتے ہیں۔ اس امیگریشن میں پاکستانی بھی اٹلی کا ویزا لے سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان کا اس سلسلے میں اطالوی حکومت کے ساتھ غیر قانونی امیگریشن روکنے کے لیے 2 طرفہ معاہدہ ہوا ہے۔ اس امیگریشن کی بنیادی شرط یہ ہے کہ اٹلی میں موجود زمیندار اپنے کھیتوں میں کام کے لیے یا پھر اٹلی کے کسی تفریحی مقام پر موجود کسی ہوٹل کا مالک ایک مخصوص مدت کے لیے متعلقہ پاکستانی ورکر کا ویزا اٹلی سے اپلائی کرے۔ امیگریشن میں ایسے پاکستانی جو اٹلی میں تعلیم کے سلسلے میں مقیم ہیں یا گزشتہ سال زرعی یا موسمی کام کے ویزا کے لیے اٹلی آئے تھے اور ابھی بھی غیر قانونی طور پر مقیم ہیں، ان کے لیے بھی ممکن ہوتا ہے کہ وہ اپنے عارضی یا محدود مدت کے ویزے کو مستقل کروا سکیں۔ اگر آپ 10 سال سے اٹلی میں رہائش پذیر ہیں تو 10 سال کی ریزیڈنسی شو کرتے ہوئے نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اٹالین قوم اپنے کتوں سے اس حد تک پیار کرتی ہے کہ ان کے کتے رات کو ان کے بستر میں سوتے ہیں۔ اگر وہ بازار جاتے ہیں تو کتا ان کی گاڑی میں ہوتا ہے۔ اٹلی میں بہت کم لوگ ایسے ملتے ہیں جو پروفیشنل کمپیوٹر آپریٹر ہوتے ہیں۔ اطالوی زبان کے حامل اس ملک کے 95% لوگ انگلش نہیں جانتے۔ اٹلی میں تھائی افراد ہیں جنہوں نے انٹرنیٹ کا کبھی استعمال ہی نہیں کیا۔ یہاں کی نئی جنریشن پڑھائی میں کوئی خاص دلچسپی نہیں رکھتی۔ اگر کوئی بچہ لگاتار ایک کلاس میں 2 مرتبہ فیل ہو جائے تو تیسرے سال اسے اگلی کلاس میں پروموٹ کر دیا جاتا ہے۔ اگر کوئی آدمی اسکرٹ پہن کر اٹلی کی سڑکوں پر گھومنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو کم سے کم وقت میں اٹالین پولیس کی جانب سے حراست میں لے لیا جاتا ہے۔ اگر وقت کی بات کی جائے تو وقت کے لحاظ سے اٹلی پاکستان سے 4 گھنٹے اور اپریل کے مہینے سے اکتوبر تک 3 گھنٹے پیچھے رہتا ہے، کیونکہ ان ماہ میں اٹلی کا ٹائم زون 1 گھنٹہ کے لیے بدل دیا جاتا ہے۔ اٹلی میں ہر سال 5 کروڑ کے قریب سیاح سیر کے لیے آتے ہیں۔ اٹلی کا 60% ریونیو سیاحت سے حاصل ہوتا ہے۔ اٹلی دنیا میں شراب پیدا کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے۔ اٹالین پیزا، اٹالین کھانے پوری دنیا میں مشہور ہیں۔ اٹلی میں سڑکوں کے نام شہروں کے نام پر رکھے جاتے ہیں، جیسا کہ سڑک روم۔ سڑکوں کے نام دنوں اور تاریخوں پر بھی رکھے جاتے ہیں، جیسا کہ 20 اپریل ایک سڑک کا نام ہے۔ اٹلی فیشن کی دنیا میں چھایا ہوا ہے۔ اٹلی کے برانڈ اسٹیٹس سمبل کے نام پر استعمال ہوتے ہیں۔
जैसे फीला, बोची और इसी तरह के दूसरे ब्रांड इटली के पहचान हैं। गधे का गोश्त इटालियन लोग बड़े शौक से खाते हैं। पिग मीट इनकी सबसे पसंदीदा डिश है। जिस तरह मुसलमान ईद उल अज़हा पर बकरों का गोश्त बड़े शौक से खाते हैं, इसी तरह इटालियन लोग पिग मीट बड़े शौक से खाते हैं और पसंद करते हैं। दोस्तों, ये थी इटली के बारे में ऐसी मालूमात जो आप लोगों में से अक्सर लोग नहीं जानते होंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन के बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इसके साथ ही हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़।